नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सलाम पर आप सबका खैर मक़दम है। हाज़िर खिदमत है आपके महबूब प्रोग्राम राह नजात के साथ मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन। और इस प्रोग्राम की रौनक को, इसकी इफ़ादियत को, इसकी मानवियत को दुबाला कर रहे हैं वन ऑफ द लीडिंग यूनानी मेडिसिन कंपनी अतिया हब्स के फाउंडर, डायरेक्टर और प्रमोटर, हिंदुस्तान के सबसे मसरूफ़ और कामयाब तरीन हकीमों में से एक जनाब हकीम सुलेमान खान तूर साहब। आइए मिलकर चलते हैं उनका इस्तकबाल करने, उन्हें खुश आमदीद कह की तरफ से, PCR की तरफ से, आपकी पूरी टीम की जानिब से, मेज़बान की तरफ से पुरतपा खैर मक़दम है। इस्तकबाल है हकीम साहब। आपका भी बहुत बहुत इस्तकबाल है। हकीम साहब, इंशाल्लाह आपका ताज़ा कलाम नाजरीन के समातों तक ज़रूर पहुँचेगा, लेकिन आगाज़ चूँकि एक छोटे से वाक़े से होता है, हमारे प्रोग्राम की रिवायत रही है, लिहाजा आज का वाक़या बयान करते हैं। सुल्तान महमूद गज़नवी, नाम सुना होगा आपने। एक शख्स इसके पास, बादशाह था ये, इसके पास एक चकोर लेकर आया। कीमत जब पूछी तो उसकी कीमत बहुत ज़्यादा थी। तो सुल्तान ने कहा कि भाई तुम्हारे चकोर की कीमत बहुत ज़्यादा है, मज़े की बात तो ये है कि ये लंगड़ा भी है, फिर ऐसी क्या बात है कि तुमने उसकी इतनी ज़्यादा कीमत रखी है। तो उस शख्स ने कहा कि बादशाह सलामत, मेरे इस चकोर में एक खूबी है। बादशाह ने कहा वो क्या? तो उसने कहा कि जब मैं शिकारी हूँ, चकोरों का शिकार करता हूँ, जब मैं अपने चकोर को जाल से बांध देता हूँ तो उस वक्त ही कुछ अजीब सी आवाज़ें निकालता है, और इसकी आवाज़ सुनकर जो दूसरे चकोर हैं वो वहाँ आ जाते हैं, जाल में फंस जाते हैं और मैं उन सबको पकड़ लेता हूँ। तो बादशाह ने जब ये बात सुनी तो उसे मुँह मांगी कीमत जो उसने लगाई थी वो दे दी, और उसी वक्त उस चकोर को ज़बह करने का हुक्म दे दिया। तो जो शिकारी था उसने कहा कि ये क्या हुआ, ये आपने मुँह मांगी कीमत भी दी, इतनी महंगी कीमत अदा करने के बाद आपने इसे ज़िबा कर दिया। तो सुल्तान ने कहा कि दूसरों की दलाली और अपनों से गद्दारी करने का अंजाम यही होता है। तो वफ़ा जो है बहुत अनमोल जज्बा है, बहुत पाकीज़ा, बहुत मुक़द्दस जज्बा है। इंसानों के साथ साथ हम ये देखते हैं कि ये दीगर मखलूक़ात में भी पाया जाता है। इज़हार तशक्कुर हो, एहसास हमदर्दी हो, मोहब्बत हो, वफ़ा हो, और बेवफ़ाई और गद्दारी की सज़ा मौत से बेहतर कुछ नहीं हो सकती। तो अब चलते हैं हकीम साहब के पास और उनका ताज़ा कलाम आप सबकी समातों की नज़र। इस बहाने मेरा कलाम लोगों तक पहुंच जाता है आपके प्रोग्राम के हवाले से। मतला पेश करता हूँ। बहुत मानूस है ये तेरे गम का क्या किया जाए। पता नहीं ये मैंने कल तो नहीं सुनाई थी। एक मिसरा अगर और आप इनायत करें तो याद आ जाए। बहुत मानूस है ये तेरे गम का क्या किया जाए, मेरे अश्के निदामत चश्मे नम का क्या किया जाए। सितम गैरों के सहने की तो आदत है मुझे, लेकिन मेरे इन खैर खाहों के करम का क्या किया जाए। मेरे ख्याल से कल सुना जी, ये कल आप पेश कर चुके हैं, लेकिन कोई बात नहीं, बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो किसी वजह से इन्होंने ये प्रोग्राम नहीं देखा होता, तो आप अगर चाहें तो इसे भी मुकम्मल कर सकते हैं, चाहें तो नहीं वो ताजी है तो ताजी होनी चाहिए। बिल्कुल, इनायत। तो मैं निकाल लेता हूँ, शायद मुझसे गफलत हो गई। तो इस बहाने मेरा कलाम लोगों तक पहुंच रहा है। शायर की बड़ी ख्वाहिश होती है उसका कलाम लोग सुने। अब दाद तो ज्यादा आ नहीं सकती, लेकिन कलाम पहुंच जाए, दाद बाद में मिल जाएगी। बहरहाल नहीं, ये ताजा ही गजल है। और जी, इनायत हकीम साहब। सॉरी नहीं मिल गई। ना हो मुझसे अगर इजहार गम तो क्या करे कोई। जी, मतलब ना हो मुझसे अगर इजहार गम तो क्या करे कोई, अगर हासिल ना हो तेरा करम तो क्या करे कोई। बहुत खूब, वाह। ना हो मुझसे अगर इजहार गम तो क्या करे कोई, अगर हासिल ना हो तेरा करम तो क्या करे कोई। और रिवायत बन गई हर दर पे अब तो सर झुकाने की। रिवायत बन गई हर दर पे अब तो सर झुकाने की।
न हो हर दर पे मेरा सर ये खम तो क्या करे कोई, बहुत खूब। न हो हर दर पे मेरा सर ये खम तो क्या करे कोई, मैं बस अब शहर के माहौल में रहना नहीं चाहता, मैं बस अब शहर के माहौल में रहना नहीं चाहता, अगर दिल गांव में अगर दिल गांव में रहता हो जम तो क्या करे कोई, क्या बात। अगर दिल गांव में रहता हो जम तो क्या करे कोई, किना रखते हैं ये शेखो ब्राह्मण हम फकीरों से, किना रखते हैं ये शेखो ब्राह्मण हम फकीरों से, न हो गुंजाइश है देरो हरम तो क्या करे कोई। वाह। और मक्ते का शेर है, कसम खाने से पहले अहमियत थी तूर पीने की, कसम खाने से पहले अहमियत थी तूर पीने की, मैसर हो अगर अब जामे जम तो क्या करे कोई। बहुत उम्दा, बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। बहुत खूब, बहुत खूब हकीम साहब। कलाम आपका ताज़ा हो तो भी उसकी शिरीनी और हलावत, उसका सुरूर अपनी जगह है। कलाम अगर एक दिन पहले आपने जो पेश किया है वो भी ऐसा महसूस होता है कि वो भी बिल्कुल समातों में ताज़ा है। हर जज्बा जो है वो अपने इजहार की एक अलग नौइयत रखता है, शेर के कालिब में ढलता है, तो वाकई बहुत खूबसूरत। कहते हैं शायरी में यही तो खूबी है, ख़ास तौर पर गज़ल में, कि बड़ी से बड़ी बात दो मिसरों में समेट दी जाती है। बड़ा से बड़ा ख़याल, बड़ा से बड़ा नुक्ता, कोई बड़ा फ़लसफ़ा चंद लफ्ज़ों में पेश कर दिया जाता है। गज़ल क्या है, गज़ल का फ़न क्या है, चंद लफ्ज़ों में जैसे कोई आग छुपी होती है। ये जानिसार अख्तर साहब का शेर है, मुझे इस वक्त पूरी तरह याद नहीं है, लेकिन वाकई बहुत वुसअत है शायरी में। जैसे कहते हैं कि जहाँ न पहुँचे रवि वहाँ पहुँचे कवि, कि जहाँ सूरज की रोशनी भी नहीं पहुँच सकती है वहाँ शायर का ख्याल पहुँच जाता है। तो अब तक आपने माशाअल्लाह, जो आप रोज़ एक गज़ल जो है वो आप तख्लीक करते हैं, रोज़ एक गज़ल कहते हैं, माशाअल्लाह क्या तादाद होगी आपके कलाम की, अगर हम उनका शुमार करना चाहें। अच्छा देखिए, मैं गाहे बगाहे कहता था, वो तकरीबन 700 गज़लें होंगी जो पहले कहता था, और उसमें से 300 मेरी बीवी ने खो दी, मेरी 2 डायरी। अब फिर जब ये लॉकडाउन हुआ और फुर्सत मिल गई मुझे, तो मैंने तय किया कि रोज एक गजल कहनी है। अब लॉकडाउन से अब तक रोज कम से कम एक गजल जरूर कहता हूँ। और फिर ये जानता नहीं था फेसबुक और ये सब, तो मैं फिर ये मुझे डायरी और मिल गई ऐसी जहां मेरी गजलें महफूज हो जाए और बीवी भी ना खो सके। तो फिर फेसबुक पर तूर बुगरासवी के नाम से मैं पोस्ट करता हूँ रोजाना, तो दाद भी मिल जाती है, ऐसा नहीं कि दाद भी नहीं मिलती। तो उस पर कुछ शायर है, कुछ अदीब हैं आप जैसे। तो तकरीबन ये 400 गजलें मैंने अभी ये लॉकडाउन से अब तक कही हैं। और फिर दिल्ली घराना, जो मुगलों के जमाने का गाने बजाने वाला कहना चाहिए, कंपोजिशन करते हैं, उनको ये काम सौंप दिया गया कि इन गजलों की तर्ज बनाएं। तो कभी कभी मैं आपको इरसाल भी करता हूँ। तो वो दिल्ली घराना है जो दुनिया का मशहूर घराना है, और एक किताब मुरतब होने के लिए उसका मुसविदा दे दिया गया है, जो तकरीबन बहुत जल्द एक किताब आपके सामने मेरी पेश होगी, तो तकरीबन 400 गजलों पर मुश्तमिल होनी चाहिए। इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह। खुदा करे ज़ोर कलम और ज़्यादा सेहत और तंदुरुस्ती के साथ। हामिद साहब से मुखातिब हैं, पहले कॉलर हैं जयपुर से। जी हामिद भाई, सवाल बताइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैडम, मेरे लड़का है 23 साल का, उसको नज़ला रहता है और 12 महीने रहता है, सर्दी गर्मी बरसात सब में उसको नज़ला रहता है। तो उसके लिए मैंने माजून भी मंगाया था, तो उसको 1 महीना हो गया लेते हुए, लेकिन उसके कोई फर्क नहीं पड़ रहा। ठीक है। हेलो। जी जी, और भी कोई सवाल है हामिद भाई? बस एक ही सवाल है। जी बेहतर। जी हकीम साहब। देखिए, ये जो माजून आर केयर है,
इससे आप पहले महीने में बस 10% फायदे की उम्मीद रखें, और इसका कोर्स 5, 6, 7 महीने का भी हो सकता है। ये कुव्वत मुदाफियत की दवा है, और अगर इससे तेजी से काम लेना है तो पीपले आती हैं, जो किचन में पीपले होती है ना आपके, पीपला मूल हिंदी में कहते हैं। गरम मसालों में एक शय है जो पीपले कहलाती है, लंबी सी 1 सवा इंच की होती है। इसका पाउडर बना लें और एक चुटकी माजून में मिलाकर या उसके बाद में या उससे पहले खिला दिया करें। देखिए ये पूरा कोर्स है, किसी को 1 महीने में पूरा भी फायदा हो जाता है तो हम भी हैरत में पड़ जाते हैं, और किसी को 1 महीने में फायदा हो जाए तो उसे 5-6 महीने जरूर लेना चाहिए, बशर्ते मरीज खट्टी चीजों को तर्क कर दे और दूध को भी तर्क कर दे। ऐसे मरीजों को दूध भी नुकसान देता है। जी सईद खान साहब फरमाइए। सईद भाई क्या सवाल है? हेलो जी सईद भाई जरा बुलंद आवाज में क्या सवाल है? वो ये पूछना चाह रहे थे, हमारी लड़की है 30 साल की, तो उसको गठाने हो गई है सीने में, आंचल में। हकीम साहब इनकी बात पूरी तरह पहुंची? नहीं, अधूरी भी नहीं पहुंची। जरा अपना सवाल दोहराइए बहन। हमारी लड़की है 30 साल की, हाँ तो उसके आंचल में मतलब सीने में गठाने हो गई थी एक बार, हाँ तो उसको ऑपरेशन करा दिया। अच्छा उसके बाद चलो ठीक, जी अब क्या कर ठीक है जी हकीम साहब। ठीक है, ठीक है। अच्छा देखिए, कहीं भी किसी के गांठे हों, और बेशतर ख्वातीन के पिस्तान में और ओवरीज में ऐसा होता ही है। मैंने तो बहुत कम लोग ऐसे पाए जिनके नहीं होता। तो अगर वो तकलीफ देती हैं तो उन पर तवज्जो दे सकते हैं। ऑपरेशन भी करा दिया। अब देखिए एक ऐसा नुस्खा मैं बताने जा रहा हूं जो आप उन्हें इस्तेमाल कराएं। बहुत ज्यादा ऑपरेशन भी नहीं करा सकते, तो आपके जो किचन में बावर्ची खाने में खाने का सोडा है, याद रखें खाने का सोडा, वो एक चुटकी में जितना आए 1 गिलास गर्म पानी में डाल लें, और एक चुटकी नमक जैतून, ये एक नमक है अलग किस्म का जो नमकीन नहीं होता जायके में, एक चुटकी नमक जैतून भी डालें। तो जिनके भी गांठे हैं कहीं भी और उनके बनने के सिस्टम को खत्म करना है, इनका एक बनने का सिस्टम होता है, तो फिर ये 1 बार रोजाना या 2 बार खाने से पहले ले लिया करें। याद रखें एक चुटकी खाने का सोडा, मीठा सोडा जिसे कहते हैं, और एक चुटकी नमक जैतून असली लें तो फायदा होना मुमकिन है। जी 2 कॉलर्स और हैं, राजस्थान से ज़्यादा साहबा, लेकिन थोड़ा सा इंतज़ार, आपसे पहले अनवरी साहबा से बात कर रहे हैं। जी बताइए बहन क्या सवाल है? मेरी लड़की का बहुत ज्यादा सर्दी होता है। हाँ। कितनी उम्र है बच्ची की? लड़का है जी जी 16 साल का। ठीक है, वही नज़ले जुकाम की शिकायत है यहाँ भी। बहुत ज्यादा सर्दी होता है, ठीक एकदम आंखों से एकदम लाल लाल हो जाता है, एकदम नाक से पानी गिरने लगा रहा है। ठीक है, थोड़ा सा इंतजार। बहुत जी ज्यादा है। ज़ाहिदा साहबा आपसे मुखातिब है, सवाल बताइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ना तो बहुत कुछ चाहते हैं। सबसे पहले तो आपकी उर्दू बहुत अच्छी है, बहुत जितनी तारीफ की जाए उतनी ही कम है, और इतना टाइम सुनते रहो जब तक ऐसा लगता है कि बस सुनते ही रहो दिन भर, तो इसके अलावा कुछ सुनो ही नहीं। बहुत शुक्रिया ज़ाहिदा साहबा। ये उर्दू के जो जौहर हैं ये खुलते हैं हकीम साहब की हमराही में। मज़ा तो तब है जब एक कहे और दूसरा समझे, तो ये मामला दो तरफा है। बोलने को जी चाहता है, वो अल्फाज जो अब मतरूक हो चुके हैं उन्हें कहने को जी चाहता है। तब जब लाजिम व मलजूम का रिश्ता होता है,
لے اور دے کا رشتہ ہوتا ہے کہ ایک کہے اور دوسرا سمجھے، یا حکیم صاحب کی طرف سے کچھ ایسے الفاظ آتے ہیں کہ مجھے تحریک ہوتی ہے. تو بہت کچھ ماشاءاللہ یہ حکیم صاحب کی صحبت اور ان کی ہمراہی کا بھی نتیجہ ہے. اور اچھا لگا آپ لوگوں کو یہ سن کر، بہت خوشی ہوئی. جی فرمائیے. بہت سے لوگ ایک چیز کو اگر دیکھتے ہیں اور دیکھ رہے ہیں تو بہت سے سمجھنے کی، بہت سے سمجھنے کی ضرورت ہے آج کی دنیا کو دیکھا جائے. تو وہ یہ کہ آدمی آج کل بہت زیادہ دنیا داری میں اتنا وہ ہو گیا ہے کہ سب کچھ بھول گیا ہے، کچھ یاد نہیں رہتا اس کو. بالکل. میرا بیٹے کا بیٹا ہے 10 سال کا ہے، اس کو 2 دن پہلے بخار آیا، اس کو دوا دلا دی، اس سے بخار تو اتر گیا، لیکن کف اس قدر کا ان کے سینے پہ کہ سینے پہ درد ہو رہا ہے ان کو، اور کھانسی ان کو زیادہ کر کے ان کو آئے دن یہی ہوتا رہتا ہے، زکام بخار ہو جاتا ہے اور کھانسی ہونے لگتی ہے، کھانسی زیادہ ہوتی ہے، سینے میں درد ہو رہا ہے ان کے. تو وہ اس سے آرام نہیں مل رہا، دوائی کو دوائی کھاتے ہیں، سیرپ پیتے ہیں تو الٹی ہو جاتی ہے ان کو. ٹھیک ہے، سنیے، غور سے سنیے حکیم صاحب کیا فرما رہے ہیں. جی ڈاکٹرز کی دوائیں بھی دیتے رہیں، اور آپ کے کچن میں گرم مسالوں میں ایک شے ہے جسے ہم پیپلیں کہتے ہیں. پیپلیں یہ شہتوت نما ہوتی ہے، جیسے شہتوت ہوتا ہے، بس یہ سوکھی ہوتی ہے، شہتوت سوکھا ہوا نہیں ہوتا. تو یہ پیچھلے باریک، اور یا ایسے ہی وہ پیپلیں ہوتی ہے 1 انچ کی، ایسے آدھی توڑ کر اور چوستے رہیں، چبا کر کھا جائیں. پھر ایک گرم چائے پلا دیجئے یا پانی پلا دیجئے بچوں کو. دن میں 2 دفعہ ایسا کریں، اور ڈاکٹر کی دوائیں بھی لیں. انشاءاللہ اچھے نتائج کی امید کرتا ہوں میں، ماشاءاللہ کہ اس سے فوری طور پر فائدہ ہوتا ہے. جی بہت شکریہ ہماری پذیرائی کے لیے. اور واقعی یہ پروگرام ہے ایسا کہ اردو والے تو اس میں بہت اطمینان آتا ہے. ہمیں بھی ایسے ہی ویورز ملتے ہیں جیسی ہم زبان بولتے ہیں. بالکل. تو آپ لوگوں کی بات چیت اور خلوص سے اور حوصلہ افزائی سے بھی ہمیں بہت زیادہ تحریک ملتی ہے. اور شگفتہ تو ہے ہی بہت اچھی اردو جاننے والی. میں بھی تھوڑا بولنے کی کوشش کرتا ہوں. بہت شکریہ، جزاک اللہ. جی کرنل، یہ کرنل ورما صاحب ہم میں دیرینہ ہمارے اس پروگرام میں پھر شامل ہیں. جی بتائیں کرنل صاحب، کیسے ہیں آپ؟ کیا سوال ہے آپ کا؟ آپ کی دعائیں کی امید رکھتے ہیں. میں بھی سیکھنے کی کوشش کرتا ہوں آپ لوگوں سے تھوڑا بہت. یہی معیار رہا کہ تھوڑا صحبت میں رہا تو آج کچھ مختصر سا علم حاصل ہو گیا ہے. تو میں کل جو جہاں پر تھے اپن وہیں سے شروع کرتا ہوں. میں ایک بات اور پوچھ کہ جیسے کہ کہتے ہیں نا کہ پالا تھا کس قدر ناگواں ہو کر، کیا خبر تھی کہ دگا دے گا نوجوان ہو کر. اولاد تو ایک اولاد وہ ہوتی ہے جس کو ماں باپ کہتے ہیں نا کہ غرور اور تکبر میں پرورش کرتے ہیں. اب جیسے کروڑوں روپیہ ہے ان کے پاس، تو آدھا پیسہ تو جتانے میں خرچ ہو جاتا ہے کہ ہم کروڑ پتی ہیں یا لاکھ پتی ہیں یا ہم پیسے والے ہیں. تو اس کے اثرات تو اولاد پہ خراب ہوتے ہیں. اس کے بعد میں وہ نافرمانی کی شروعات ہو جاتی ہے. پھر تو یہ میں مانتا ہوں کہ ماں باپ کیسے بھی ہوں وہ بہت ان کے لیے تو بہت اچھے ہیں، لیکن اولاد کی پرورش کرنے میں کہیں ماں باپ سے کوتاہی ہوتی تو پھر کیا ہوتا ہے اس صورت کے اندر؟ جی حکیم صاحب، پھر کیا ہوتا ہے؟ ایک تو دیکھیے، میں کل سے سماعت کے بارے میں بہت پریشان ہوں کہ آواز ایسی نہیں آتی کہ میں سمجھ پاؤں، تھوڑی کم بھی آتی ہے. اگر وہاں سے والیوم بڑھایا جا سکتا ہے تو زحمت کریں، کیونکہ اگر پوری بات میری سمجھ میں نہیں آئے تو میرے جواب سے کسی کو نقصان بھی ہو سکتا ہے. ہاں دیکھیے، کل یہ بات ہوئی تھی، اور دیکھیے ایک زمانے سے یہ چلن آ رہا ہے کہ آنے والی نسل اور گزشتہ نسل کو بیوقوف سمجھتی ہے، اور ایسا ہو بھی جاتا ہے.
مثال طور پر میں تو بڈھا آدمی ہوں اور میری جو نسل، میرے بچے وہ سوچتے ہیں کہ میں اس دور کا آدمی نہیں ہوں. ایسا نہیں ہے، عزت کرتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں، لیکن انہیں حیرت ہوتی ہے ہمارے علم پر، اور ہمیں حیرت ہوتی تھی اپنے اجداد کے علم پر. تو علم کی جو یہ رفتار ہے یہ اتنی تیزی سے بدل رہی ہے کہ کچھ اہمیت کسی کی نظر میں کم ہو سکتی ہے، لیکن وہ جو خلوص ہے، وہ خلوص مجھے یاد ہے کہ میں نے سنا اور پڑھا ہے کہ ایک شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جی توڑ کوشش کرتے تھے کہ ملاقات ہو جائے. انہیں صحابی بھی کہہ سکتے ہیں اور صحابی نہیں بھی کہہ سکتے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کا علم تھا کہ کوئی شخص مجھ سے ملنا چاہتا ہے اور مل نہیں پاتا اپنی ماں کی وجہ سے، ماں باپ کی وجہ سے. اب یہ تو ہم نے جاننے کی کوشش کی نہیں کہ اس کے ماں باپ کیسے تھے. وہ ماں باپ بالکل لاغر تھے اور ایسے تھے کہ ان کو رسی میں جھولا بنا کر رسی سے اور اوپر ٹانگا ہوا تھا چھت میں، اور انہیں ہلاتے تھے، نہلاتے تھے، پلاتے تھے، کھلاتے تھے، اور اپنے منہ میں لقمہ لے کر اسے چبا کے پھر ان کو کھلاتے تھے. نہ ان کے دانت تھے، اتنے ضعیف تھے. تو یہ ماں باپ کیسے ماں باپ ہوں گے کہ بچہ کیسا ہے یہی پتہ چلتا ہے. ڈانٹا بھی ہوگا، مارا بھی ہوگا. ماں اکثر کہہ بھی دیتی ہے، الٹی سیدھی بات بھی کہتی، چل یہاں سے دفع ہو جا، مر جاتا تو اچھا تھا. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ماں یہ چاہتی ہے کہ مر جاتا تو اچھا تھا اور پیدا ہی نہیں ہوتا تو اچھا تھا اور جب ہی گلا گھونٹ دیتی تو اچھا تھا. اس کا مطلب بد دعا نہیں ہے، یہ بھی محبت ہے. اور اس محبت کو جو سمجھ لے وہ اپنے ماں باپ سے کبھی شکایت نہیں کر سکتا. بہرحال ماں کا کردار ہی ایسا ہے کہ وہ دن بھر باپ سے ڈراتی ہے اور باپ کو ایک جلاد بنا کے رکھتی ہے. وہ جو شعر ہے نا کہ بھیس مجنوں کا لیا جو میں نے لیلا ہو کر، رنگ لایا ہے روپٹا میرا میلا ہو کر. واہ. تو یہ ماں جو ہے نا، اس کے کردار کو سمجھنا کوئی آسان نہیں ہے. باپ کا کردار بھی بہت اچھا ہے، اور یہ ماں جب ماں اور باپ دونوں کا کردار ادا کرنے لگے تو اس سے معتبر کوئی شے نہیں ہے. اور ایسی لاکھوں مائیں ہیں جو دونوں کا کردار ادا کر رہی ہیں. بہرحال میرا مقصد یہ تھا کہ وہ حدیث یہ ہے کہ وہ شخص ملنا چاہتے تھے اور مل نہیں پائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جھبا اپنا لباس ایک صحابی کو دیا تھا کہ فلاں اس جگہ اور فلاں اس میں ایک شخص ہے، ان کو میرا یہ جھبا دینا، میرا یہ لباس دینا اور ان سے دعا کے لیے کہنا. کتنی عظمت ہوگی اس اولاد کی. ایسے بھی اولاد ہوتی ہے، ایسے بھی ماں باپ ہوتے ہیں کہ جب وہ سارے راستے بند ہو جاتے ہیں، ایک بچہ نے اپنی پوری زندگی لگا دی اور نبی جیسا شخص، اور ان سے ملاقات بھی ترک ہو جاتی تھی. نکلتے تھے گھر سے، اب ملاقات نہیں ہو پاتی تھی، ویٹ کر رہے، پھر واپس بھاگتے تھے. وہ پھر اپنا لقمہ چباتے تھے، پیٹ بھرتے تھے ماں باپ کا. دیکھیے یہ نیتیں جو ہیں الگ چیز ہے. تعلیم سے کسی کو کوئی فائدہ نہیں ہوتا. کسی کی تعلیم سے کسی کو کوئی فائدہ ہی نہیں ہوتا. وہ اپنا ہی بھلا کرتا رہتا ہے آدمی. فائدہ ہمیشہ ہوتا ہے تربیت سے. تو تربیت اچھی ہو، تعلیم چاہے کم رہ جائے. پہلے لوگ کی تعلیم کم ہوتی تھی، تربیت زیادہ ہوتی تھی. اب تربیت بالکل نہیں ہوتی، تعلیم ٹارگیٹڈ تعلیم ہوتی ہے. اب تعلیم کے لیے تو میں نے ابھی 10 دن پہلے بی ایڈ کیا ہے اردو سے. کوئی اتنا بڑھا آدمی کرتا ہے بی ایڈ، لیکن میں نے کیا ہے. لیکن تربیت کے بغیر یہ بی ایڈ بالکل بیکار ہے. بہت شکریہ. بہت شکریہ حکیم صاحب. واقعی دم بخود آپ کی باتیں سنتے رہتے ہیں
اور زندگی رہی تو انشاءاللہ کل یہ صحابی جن کا ذکر آپ 2 دن سے کر رہے ہیں، حضرت اویس قرنی رحمۃ اللہ علیہ، بہت خواہش تھی ان کی، یمن کے رہنے والے تھے لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کا دیدار نہیں کر پاتے تھے، وجہ وہی تھی ان کی بوڑھی ماں جن کا آپ نے ذکر کیا. تو کل انشاءاللہ اس پروگرام کی اوپننگ میں انہی کا قصہ بیان کریں گے. اور بڑی خوبصورت بات کہی ہے کسی نے کہ واقعی یہ محبت بھی کیا چیز ہے. کوئی قریب رہ کر ابو جہل ہو جاتا ہے اور کوئی دور رہ کر اویس قرنی بن جاتا ہے. یعنی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دید کی تڑپ، ادھر ماں کی محبت اور ان کی خدمت کا فرض. لیکن آپ دیکھیں کہ مقام اور مرتبہ کیا ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر فاروق اور حضرت علی کرم اللہ وجہہ سے کہا تھا کہ ایک شخص ہے، اویس قرنی نام کے ایک شخص ہیں، اور اگر تم کو ان سے ملنے کا موقع ملے تو دعا ضرور کروانا. جب وہ دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں تو پھر اللہ دعا رد نہیں کرتا ہے. عاصمہ فون لائن پر موجود ہیں. السلام علیکم. پہلے تو آپ دونوں کو وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بہن، ہمارے ماں باپ کا سایہ ہم چاہتے ہیں کہ دیر تک ہمارے اوپر رہے، اسی طرح حکیم صاحب کا بھی سایہ ہمارے پر دیر تک رہے. آمین. جی عاصمہ صاحبہ فرمائیے، کیا سوال ہے؟ کوئی سوال بھی ہے؟ وہ ہے ہمارے پاپا کی عمر 76 سے ہے، تو ان کو ایکسیڈنٹل شوگر ہوئی تھی جسے ڈاکٹر سب بتاتے ہیں. تو جیسے جیتون ہم نے ترنت ہی جیتون کا سرکہ آرڈر کرتے جسے منگوا لیا تھا. تو ان کا مطلب شوگر تو نارمل رہی ہے، لیکن ان کا یہ پرابلم ہو رہی ہے کہ ان کی یادداشت جا رہی ہے. وہ جو کچھ بھی بات کرتے ہیں نا تھوڑی دیر میں 5 منٹ میں تو وہ بھول جاتے ہیں. ایک سوال میرا یہ ہے. اور دوسرا سوال یہ ہے کہ میں خود ٹی کیئر دوا کھا رہی ہوں، ڈاکٹر صاحب کی منگائی ہوئی، اور مطلب گون سیا بھی. تو مطلب ٹی کیئر بھی میں کھا سکتی ہوں اور گون سیا بھی کھا سکتی ہوں کیا ایک ساتھ دونوں؟ آپ کی عمر کیا ہے عاصمہ؟ میری عمر ہے 39. جی آپ یہ بتائیے، آپ نے اپنے والد کے لیے سرکہ کون سا منگوایا تھا؟ زیتون کا سرکہ ہے. انہیں ڈائبٹیز ہے، آپ نے زیتون کا سرکہ منگوایا ہے؟ جی جی ٹھیک ہے. جی کوئی اور کالر فون لائن پر موجود ہے؟ تلنگانہ سے ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں. جی بتائیے کیا سوال ہے آپ کا؟ وہ کالر جو تلنگانہ سے فون لائن پر موجود ہیں، سوال بتائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بھائی. حکیم صاحب کو بھی سلام. وعلیکم السلام. جی حکیم صاحب. جی میں سن رہا ہوں، بتائیے سوال. میں آپ کو 18 سال سے میں آپ کا پروگرام دیکھ رہا ہوں. جی آپ کا پروگرام میں 18 سال سے سن رہا ہوں، اور آپ کو میں پہلی بار حیدرآباد میں ملا تھا، اور میں دوسری بار آپ کو بمبئی میں بیک اللہ پہ ملا تھا. اور بہت بہترین پروگرام کے ساتھ ساتھ آپ کے دوائیاں اتنے کارگر، اتنے صحیح، اتنے پرفیکٹ ہے کہ میں جس کو بھی بولا، جتنے لوگوں کو بھی بولا، سارے لوگوں کو فائدہ ہوا. یہ میں بیک اللہ پہ حیدرآباد میں میرے بھائیوں کو لے کے آیا تھا 5 سال پہلے. بیک اللہ میں مسجد کے سامنے آپ کا دواخانہ تھا، وہاں پر لے کے آیا تھا، وہاں پہ بتایا تھا. میں پہچان گیا آپ کو. جی میں پہچان گیا آپ کو. شکریہ. تو وہ دوا سے آپ نے جو دیا تھا. جی بات جاری رکھیے بھائی، سن رہے ہیں. ہاں شکریہ. اور میں سمجھتا ہوں حکیم صاحب آپ کتنی تکلیف اٹھا کے اس دوائیوں کا ایجاد کرا ہے. میرا ذہن تو اتنی دور نہیں، اس کے نزدیک بھی نہیں جا سکتا کہ آپ کتنی مشقت کر کے یہ دوائیاں بنائے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کے دماغ کو اور وسیع کر دے، اور آپ کو کم سے کم 200 سال کی عمر دے. یہ میرے طرف سے میں اللہ سے دعا کرتا ہوں تاکہ ہر غریب جو ہے سو اس سے فائدہ اٹھا سکے.
जी यकीन सर। जज़ाकल्लाह। कुछ सवाल तो नहीं आपका? शुक्रिया। जी। नहीं, मैं तो आपके प्रोग्राम सुन के दवाएं ला के ले लेके खा रहा हूँ। बहुत फायदा हुआ, सारे लोगों को हुआ। अल्लाह का शुक्र है सर। जज़ाकल्लाह खैर। शगुफ्ता, वो पहला सवाल मैं अधूरा सुन सका। जी मेरे पास महफूज है वो सवाल, मेरे पास महफूज है। आसिमा साहिबा ने बताया था कि उनके वालिद को डायबिटीज़ है, उन्होंने जैतून का सिरका मंगवाया है, वो इस्तेमाल कर रहे हैं इसके लिए, क्या ये दुरुस्त है? इसके अलावा याददाश्त बहुत कमज़ोर हो चुकी है उनकी, वो भूल जाते हैं सब कुछ, जो 5 मिनट के बाद उन्हें कोई बात याद नहीं रहती। दूसरा मसला उनका अपना था, ज़ाती है, टी केयर मंगवाया है उन्होंने और गोंद स्याह का इस्तेमाल कर रही हैं, उम्र 39 है। तो वो ये जानना चाह रही हैं कि क्या वो ये दोनों चीज़ें एक साथ इस्तेमाल कर सकती हैं? अच्छा, बेहतर तो ये है कि एक दवा इस्तेमाल की जाए। अगर 2 दवा इस्तेमाल करें तो सुबह को जैसे कैप्सूल टी केयर खा लिया तो शाम को गोंद स्याह खा लिया, ऐसे इस्तेमाल करें। और कैप्सूल टी केयर भी और गोंद स्याह भी खाना ममनू है एक साथ, तो इस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं। या पहले टी केयर खत्म कर ले, फिर ये गोंद स्याह बाकायदा खत्म कर ले अलग अलग महीनों में। वो सही लिया है अपने वालिद साहब के लिए, सिरका सही लिया है। और किसी को याददाश्त की परेशानी हो तो ये एक चुटकी इसमें नमक जैतून मिला के इस्तेमाल करें सिरके में, तो याददाश्त भी इंशाल्लाह कवी होना मुमकिन है। जी। और मोहतरम का भी कुछ, हाँ जी, मोहतरम का भी कुछ सवाल का जवाब दे दो। बिल्कुल, इनायत हकीम साहब। देखिए, ये वाकई बहुत पुरानी बात है और मुझे कोई भी नहीं जानता था, तो ये दवाओं में कामयाबी हासिल कर ली थी। फिर मेरा वो होता था, दौरा होता था जगह, कभी इस सूबे में कभी उस सूबे में, कर्नाटक, हैदराबाद और उनके अजला में। तो वहाँ काफी लोग मुझे मिल चुके हैं और ये साहब मुझे याद है कि ये वहां से चल के बॉम्बे में आए थे और मेरे दवाखाने की भी शिनाख्त सही की है। और देखिए, फायदा तो जरूर होना चाहिए हर शख्स को, अगर वो अल्लाह पे भरोसा करे। और मालिज का ये है कि दवाएं सही बनाए, चाहे कुछ भी हो जाए, दवाएं तो सही दे और मालिज को पहचान होनी चाहिए। इसलिए मैं हमेशा दवाओं की पहचान के बारे में बहुत संजीदा रहता हूँ और अक्सर कहता हूँ कि असली दवाएं लें। जब तक असली दवाएं नहीं मिलेंगी फायदा मुमकिन नहीं। और ये दवाएं जब हम बहुत ज्यादा मशक्कत करते हैं, इन दवाओं में रहते हैं, इन दवाओं को इस्तेमाल करते हैं, और मेरी जिंदगी तो ऐसी हुई कि मैं खिलौनों से नहीं बल्कि दवाइयों से खेला बचपन में। तो जिसकी जिंदगी ऐसी हो तो अक्सर ये कहते हैं कि दवाएं ऐसे शख्स से बात करती है। तारीख में एक हकीम गुजरे हैं जिनसे दवाएं बात करती थी, लेकिन मेरी समझ में नहीं आती थी कि ये बात क्या है। तो लेकिन जब मेरे सामने कोई दवा आती है तो मेरे सामने उसका मिजाज आता है, उसकी मिजाज, उसका कौन से दर्जे का मिजाज है, उसने किसको कब फायदा दिया था, मेरी इस पर क्या रिसर्च है, ये सब मेरे सामने आता है। तो ऐसा लगता है कि जैसे दवाइयां मुझसे बात कर रही हैं। और आप हमारे साथ जुड़े रहिए, हमारे जीते जी हमारे बाद भी लोगों को फायदा पहुंचाते रहिए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारी हौसला अफजाई के लिए। गाजियाबाद से शाहजान है, लेकिन शाहजान से पहले एक कॉलर हैं जो अपना नाम नहीं जाहिर करना चाहती, लेकिन हम ये ज़रूर जानेंगे कि उनका सवाल क्या है। जी बताइए, क्या सवाल है? हेलो जी हेलो जी हेलो जी, सुन रहे हैं आपको, फरमाइए, बात जारी रखिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी हकीम साहब तक हमारी आवाज़ आ रही है? जी आ रही है। जी
हकीम साहब, आपका लाइव शो देखकर मुझे बहुत खुशी हुई, मैं बता नहीं सकती, इतनी खुशी हुई आपका देखकर। हकीम साहब, मैंने अल्लाह ताला से बहुत दुआ की, क्या अल्लाह ताला मेरी आपसे खास पर्सनली बात करवा दे, मेरा नंबर नोट करवा लीजिए। आपसे मेरी से बात करके ना मेरी जिंदगी में एक रोशनी सी आ जाएगी, प्लीज मुझसे बात कर लीजिए एक बार प्लीज। मेरी शगुफ्ता आपकी समझ में आ रहा है? जी जी, इनकी ख्वाहिश ये है, जैसे कि बहुत सारे आपके नाज़रीन की ख्वाहिश होती है। आपको याद होगा कश्मीर से भी एक कॉलर थी जिन्होंने कहा कि मेरी वालदा की अशद ये ख्वाहिश एक शिद्दत से है कि वो आपसे रूबरू होना चाहती हैं। इसी तरह ये जो कॉलर हैं ये भी कह रही हैं कि पर्सनली आपसे ये मुलाकात चाह रही हैं। अब आगे आपकी तरफ से जो है वो क्या? शगुफ्ता, ना तो आपने उन कश्मीर की खातून का नंबर मुझ तक पहुंचाया और इनका भी नंबर मुझे पहुंचा दीजिए आप पर्सनली तौर पर। जी, पीसीआर में जो लोग मौजूद हैं, जो कॉल्स रिसीव करते हैं, उनसे हमारी ये गुजारिश है कि इनका नंबर नोट कर लें और वो जो खातून जिस दिन थी फ़ोन लाइन पर मौजूद थी राब्ते में हकीम साहब के, अगर उनका नंबर नोट किया हो तो भी इल्तमास है कि महफूज रखें। इंशाल्लाह ये दोनों नंबर हकीम साहब आप तक बहुत जल्दी जो है वो पेश कर दिए जाएंगे। गाज़ियाबाद से शाहजान है, उनका सवाल ले लेते हैं। जी बताइए, क्या सवाल है? गाज़ियाबाद से जो कॉलर फोन लाइन पर मौजूद है, सवाल बताइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी भाई, मेरा नाम मोहम्मद अनवार है। जी अनवार भाई, मैं ये मालूम कर रहा था कि हमारी एक पोती है 6 साल की, और उसके जो है खुजली ऐसी होती है कि बहुत ज्यादा पैर वैर सब उसके ऐसे बहुत जाते हैं, बहुत ज्यादा तक, और अब भी बहुत खारिश है और पैरों में भी है। और 6 साल की बच्ची हो गई, उसकी जो है कम से कम 5 साल से दवाइयाँ चल रही हैं, बहुत दवाइयाँ खिलाई हैं उसे, मगर फायदा होता है और उसी दवाई से फिर उभारी आती है वो। ठीक, खुजली होती है? खुजली? जी जी ठीक है। जी हकीम साहब, देखिए, आप मेरी बात गौर से सुनना। ये जो बच्ची है, या तो ये दूध पीती होगी या खाना खाती होगी या जूस भी पीती होगी, जो भी ये बहुत शौक से पीती हो, जो भी चीज ये बहुत शौक से पीती हो या खाती हो, उसमें आधा चुटकी, देखिए पूरी चुटकी ये है, आधा चुटकी ये है, ऐसी खड़ी कर दिया जाए तो खाने का सोडा रोज 1 मर्तबा मिलाकर इसको खिला दें, पिला दें। आपसे फिर दोबारा से कहता हूं, ज्यादा मत देना। खाने का सोडा, जो मीठा सोडा होता है, इसके सालन में या इसके शरबत में या इसके दूध में जरा सा कितना सा, बहुत मामूली सा, 1 ग्राम में भी 4 हिस्से करें और दिन भर में बस 1 बार पिला दिया करें। कहाँ आप 5 साल से 6 साल की बच्ची का इलाज कर रहे हैं। मेरी अल्लाह से दुआ भी साथ में रहेगी कि इसको चंद खुराकों में फायदा पहुंचा दे। जी, आबिद हुसैन साहब फरमाइए, आपका सवाल क्या है? जो समस्या है सब बताना हूँ। जी आबिद भाई। हेलो जी, सुन रहे हैं, फरमाइए। हाँ, तो ये अपने जैसे फीशर है मुझे, जी है ना, उसमें क्या प्रॉब्लम हो रही है, दर्द बहुत ज्यादा होता है, और मैंने इंजेक्शन लगवाए थे अभी डॉक्टर साहब से। इंजेक्शन लगवाने के बाद दर्द बहुत ज्यादा हो रहा है। आपकी उम्र क्या है? उम्र 30 साल। जी हकीम साहब। फिशर बता रहे हैं ना? जी, फिशर बता रहे हैं। इन्होंने इंजेक्शंस भी लिए हैं लेकिन तकलीफ नहीं जा रही। ठीक। अच्छा देखिए, सौंफ, सौंठ, जीरा, अजवाइन, धनिया, मेथी, 6 चीजें। सौंफ, सौंठ, जीरा, अजवाइन, धनिया, मेथी, ये 6 चीजें आप पाउडर बना लें। और इसको कैसे खाना है? एक आता है नमक जैतून, वो 1 चुटकी असली नमक जैतून पानी में मिलाकर
اور اس پانی کے ساتھ یہ ایک خوراک یا 2 خوراک پورے دن میں کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے لینی ہے، اور اس سے آدھا گھنٹہ پہلے، اس خوراک سے آدھا گھنٹہ پہلے آپ کو ارنڈی کا تیل یعنی کیسٹور آئل جو میڈیکل اسٹور پہ ملتا ہے، کیسٹور آئل سبھی میڈیکل اسٹور پہ ملتا ہے، 1 چمچ پئیں، اور یہ پینے کے بعد یا تو گرم گرم پانی یا گرم گرم چائے خوب جلتی ہوئی پی لیں، دن میں 1 بار یا 2 بار۔ آپ اگر ایسا کرتے ہیں تو آپ کو فائدہ ہونا ممکن ہے۔ تلنگانہ چل رہے ہیں، وہاں ایک کالر منتظر ہیں حکیم صاحب، جی بتائیے کیا سوال ہے آپ کا؟ وہ بہن جو تلنگانہ سے فون لائن پر موجود ہیں، سوال بتائیے۔ ہلو جی بہن فرمائیے۔ جی میں تلنگانہ سے کرناٹک سے بات کر رہی ہوں۔ استقبال ہے آپ کا، جہاں سے بھی بول رہی ہیں، خوش آمدید، فرمائیے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ بہت بہت خوشی ہوتی ہے شفیقہ باجی آپ سے بات کر کے، بہت خوشی ہوتی ہے۔ ہمیں بھی خوشی ہوتی ہے، آپ کو ہم پہچان لیتے ہیں۔ جی بتائیے کیا سوال ہے؟ آپ سے مل گئے، آپ کا نمبر مل گیا، بہت بہت خوشی ہوئی۔ اور ذہنا میں بہت پریشان ہوں، دیکھیے یہ 2 مہینے ہو گیا میرے شوہر کا انتقال ہو گیا کووڈ سے۔ اب جب سے میری طبیعت اتنی خراب ہے کہ خالی دل میں حیبت ہو رہی ہے، میرے کو دل دھڑ دھڑ مان گیا۔ آپ کے آس پاس اور لوگ ہیں؟ جی نہیں، کوئی نہیں۔ آپ بالکل تنہا ہیں؟ نہیں، میں اس وقت یہاں پر اپنے روم میں بیٹھی ہوئی ہوں۔ نہیں مطلب آپ کے آس پاس آپ کے فیملی کے اور لوگ آپ کے ساتھ رہتے ہیں؟ رہتے ہیں۔ جی بہت دل میں بہت حیبت ہوتے رہتی ہے، نماز پڑھتے رہتے ہیں، دعا کرتے رہتے ہوں، اور جو ہے نا یہ حیبت میرے دل سے نہیں جا رہی ہے۔ اور جو ہے نا اور ایک میرا سوال ہے کہ میرے تھوڑی بواسیر کی شکایت ہے، منسا ہے ایک بواسیر کا۔ بادی ہے یا خونی ہے؟ خونی نہیں ہے، بادی ہے، بادی بواسیر ہے کا ایک مسئلہ ہے۔ وہ مسئلہ کیسے جھڑیں گا یہ پوچھنا تھا مجھے، کیسے جھڑیں گا؟ جی کبھی وہ اجوان زیرہ وہ سب کھاتے رہتی ہوں، تو جب موشن صاف آتا تو تکلیف نہیں ہوتی، موشن صاف نہیں آیا تو تکلیف ہوتی اس میں۔ جی اور جو ہے نا میرے ہاتھوں کی اور پیروں کی اسکن ڈھیلی ہو گئی، اس کے لیے خاص کر کے مجھے کچھ بتائیے۔ جی ٹھیک ہے۔ جی حکیم صاحب، پہلے تو شریک حیات کی جدائی کا غم جو ہے وہ اپنے آپ میں ایک سہانے روح سے کم نہیں ہوتا، ایک طویل رفاقت ہوتی ہے، ساتھ ساتھ وقت گزارا ہوتا ہے، پھر بہت سارے لوگ ہوں تو بھی انسان تنہا ہو جاتا ہے۔ یہاں وہی معاملہ ہے کہ ان کی اچانک جدائی سے، ان کی موت سے دل میں ایک حیبت ہو گئی ہے، تنہائی جو ہے شاید اس نے بہت زیادہ ان کے دل و دماغ پر اثر کیا ہے، اس کے لیے کیا کہیں گے؟ ہاں دیکھیے، ایک تو سنبھالنا بڑا ضروری ہوتا ہے۔ اللہ نے آپ کو شوہر دیا اور اولاد دی اور سب کچھ دیا، اور جب اللہ تعالیٰ سے واپس لے تو بہت زیادہ غم نہیں، تشکر کے ساتھ جانے دیں۔ ان کے لیے راستہ جو ہے وہ ایصال ثواب کا جو بھی ممکن ہے کریے، اور ان کے لیے بس ہم یہی کر سکتے ہیں۔ آپ اور ہم جو زندہ ہیں، ہم جانے والوں کے لیے بھی کر سکتے ہیں اور زندہ لوگوں کے لیے بھی، لیکن جانے کے بعد یہ ثواب کا راستہ ختم ہو جاتا ہے۔ اب وہاں کا معاملہ اللہ بہتر کرے، اس کی دعا، اور صدمہ تو ضرور لیں گے، اور یہ رشتہ اتنا عظیم ہے، اتنا بے تکلف رشتہ کہ میری شادی ہوئی تو میں نے سوچنے لگا کہ یہ رشتہ ماں باپ سے بھی زیادہ فوقیت لے جاتا ہے کیا؟ ماں باپ سے بے تکلف نہیں ہو سکتے، یہ شریک حیات سے تو کچھ بھی کہہ لو، کچھ بھی کر لو۔ لیکن پھر بعد میں مجھے احساس ہوا کہ ماں باپ تو ماں باپ ہے، اور عظیم تو ماں باپ ہے۔ رشتہ اللہ کے بعد تو نبی کا، اور یہ پھر ماں باپ کا، اور کوئی نہیں ہو سکتا۔ لیکن کچھ دن کو ایسا لگتا ہوگا سب کو، جب جیسے مجھ جیسے بیوقوف کو لگا تو سب کو لگتا ہوگا، لیکن یہ رشتے اتنے مضبوط نہیں ہیں۔
बहरहाल देखिए, धनिया, सौंफ, आंवला, 3 चीजों का पाउडर बनाएं। धनिया, सौंफ, आंवला, धनिया, सौंफ, आंवला, इन 3 चीजों का 100-100 ग्राम पाउडर बनाएं और सुबह निहार मुंह 1 चम्मच खाना है। नमक जैतून के साथ, 1 चुटकी नमक जैतून पानी में मिलाकर सुबह सुबह खा लिया करिए। आपका जो सदमा का वो है परेशानी, वो भी कम होगा, मुकव्वी होगा, दिल और दिमाग का तालमेल कायम होगा और आपके मर्ज में भी फायदा मुमकिन है। जी, बवासीर अगर बादी है तो उसे कैसे वो ठीक हो, मस्सा कैसे दूर होगा? मस्सा देखिए, अगर वो आरजी मस्सा है तो इससे दब जाएगा, और मुस्तकिल है तो अगर तकलीफ नहीं देता तो रहने दीजिए, बहुत तकलीफ है तो फिर इसे रिमूव करा सकते हैं। जी, हाथ और पैर, इन दोनों की स्किन जो है वो ढीली होकर लटक गई है, जैसे कि बहन ने पहले भी बताया था, तो क्या करें उसके लिए हकीम साहब? मैंने ये नुस्खा इनके तमाम इमराज के लिए शगुफ्ता बताया है। ये देखने में मामूली लगेगा, लेकिन इस्तेमाल करेंगे तो बहुत मुफीद साबित हो सकता है। जी, अमूमन जहन इस तरफ जाता है कि ये जो एक चीज़ है ये ख़ास किसी बीमारी के लिए है, तो आपसे गुजारिश ये है कि इस नुस्खे को ज़रा दोहरा दीजिए, क्योंकि जिन लोगों को इससे मिलता जुलता कोई आर्जा है तो उनके लिए भी जो है ये बहुत मुफीद साबित होगा। देखिए, धनिया तो सभी जानते हैं, धनिया, सौंफ, आंवला, धनिया, सौंफ, आंवला तीनों को 100-100 ग्राम लेकर पाउडर बनाएं और इसका 1 चम्मच सुबह निहार मुंह नमक जैतून 1 चुटकी पानी में मिलाकर उसके हमरा दिन में 1 बार या 2 बार भी लिया जा सकता है। जी, इस दौरान के मज़ीद कॉल्स हम तक पहुँचे कि इन साहब सवाल कोई है नहीं मेरे पास। आंवला की क्या खुसूसियात हैं? आंवला हम ये देखते हैं कि कच्ची सूरत में भी जो है, एक फल की सूरत में भी इस्तेमाल होता है, इसे खुश्क भी कर लिया जाता है, खुश्क करके महफूज भी कर लिया जाता है, ये कैंडी के रूप में भी आता है, मुरब्बे के रूप में भी आता है, तो किस किस तरह से इसे इस्तेमाल किया जा सकता है? देखिए, आंवला जो है वो खुश्क और ठंडी तासीर का मालिक है जी। इन सब की 3-3, 4-4 तासीरें होती हैं। गर्म हो तो भी 3-4 दर्जे होते हैं उसके, ठंडी हो तो भी 3-4 दर्जात होते हैं किसी भी चीज के। और इसकी जो वो है वो काफी ठंडी है, और एक आंवले में 10 नींबू की विटामिन सी होती है, जिसे नींबू कहते हैं लोग, उसका असल नाम लीमू है। एक आंवले में 10 नींबू या संतरों की विटामिन सी होती है, इसलिए आंवला इनसे इतना ही ज्यादा मुफीद है। कुछ लोगों को नींबू और आंवला संतरा नहीं चलता है, तो वो इसको किसी दूसरी सूरत में ले सकते हैं। जैसे आंवला इस्तेमाल करना है लेकिन आप सर्द मिजाज हैं तो आपको नुकसान देता है, कफ बनाता है, खांसी करता है, तो इसको सॉल्ट के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं हम वजन, फिर ये आपको नुकसान नहीं देता। तो इसी तरह दवाइयाँ बनती हैं, गर्म अशिया में ठंडी डालकर, ठंडी में गर्म डालकर हम उनको मोतदिल बनाते हैं, यानी ना गर्म रहे ना ठंडी रहे। और ये दिमाग के लिए और ऋषि मुनियों की एक ग़िज़ा है जी, और हम लोग भी खा लेते हैं। बहुत शुक्रिया हकीम साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। आज की मुलाकात को यहीं पर हम तकमील तक पहुंचाते हैं, अख्ताम तक लेकर आते हैं। इंशाअल्लाह कल फिर एक नई सुबह, नया प्रोग्राम, एक नया एपिसोड, एक नई मुलाकात और हकीम साहब की बहुत सारी रहनुमाई के साथ फिर हाजिर खिदमत होंगे। तब तक के लिए हकीम साहब से भी इजाज़त लेते हैं और आप सबसे भी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।